बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अबानू। इस्लामाबाद के एसपी अदील अकबर साहब ने खुदकुशी कर ली और एक बड़ा अफसोसनाक वाक़या है कि वो कौन से ऐसे महरकात थे, कौन सी ऐसी वजूहात थी कि उनको ये इंतहाई कदम उठाना पड़ा और उनकी खुदकुशी एक मौमा बन चुकी है। बहुत से लोग कह रहे हैं कि जी उनको एक थ्रेटन कॉल मौसूल हुई और वो जो थ्रेटन कॉल थी उन्होंने अपने सबॉर्डिनेट अपने गन मैन से गन छीनी नहीं बल्कि मांगी, क्योंकि डेफिनेटली जो गन मैन होता है वो अपने बॉस को, अपने अफसर को वो गन देता है। तो बताया गया कि जी उन्होंने अपने सबॉर्डिनेट से गन मांगी और उन्होंने जब गन दी तो उन्होंने खुदकुशी कर ली और उन्होंने अपनी ज़िंदगी का खात्मा कर लिया। वो जानबर नहीं हो सके और उनकी एक बेटी भी थी, छोटी सी बेटी है उनकी, एक एहलिया उनकी, तो उनके लिए कितना मुश्किल और कितना कठिन ये मरहला होगा कि वो अब इस मुश्किल दौर से गुजरेंगे। और एसपी अदील अकबर एक बड़े कॉम्पिटेंट पुलिस ऑफिसर थे और बड़े इंटेग्रिटी वाले पुलिस ऑफिसर थे और उनकी तारीफ सुनी गई। उनकी जिस तरह बताया गया कि जी वो एक बड़े वेल रिप्यूटेड शख्स थे, उनकी पर्सनालिटी बहुत ज़्यादा जो अट्रैक्टिव थी, बहुत अच्छे इंसान थे वो। तो उनकी खुदकुशी ने एक अफसोस तो मुझे खैर बहुत हुआ, उनकी खुदकुशी ने बहुत से सवालात को जन्म दिया और जो उनकी खुदकुशी का वाक़या है इस हवाले से अब जो मीडिया रिपोर्ट्स आ रही हैं कि जी उसको गिरफ्तार कर लिया, उनके गनमैन को पकड़ लिया, हिरासत में ले लिया। तो वज़ीर दाखिला, वफाकी वज़ीर ममलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी साहब और आईजी इस्लामाबाद नासिर रिजवी साहब जो हैं उन्होंने मीडिया टॉक भी की। उन्होंने बताया कि ये जो है शराय दस्तूर से सेरीना की तरफ जा रहे थे कि गाड़ी में इन्होंने ये जो है ना ये इंतहाई कदम उठाया और इन्होंने खुद को जो है वो गोली मार ली और खुदकुशी कर ली। अब ये जो खबरें आ रही हैं इससे रिलेट करती एक ऐसी खबर है जो मैं आपके सामने रखूंगा कि बताया जा रहा है कि जो थ्रेटन कॉल थी उसने इनको इतना मजबूर कर दिया कि इनको ये इंतहाई कदम उठाना पड़ा। इन्होंने अपनी जान का जो है वो खात्मा कर दिया। इन्होंने ये इंतहाई कदम उठाते हुए ये भी नहीं सोचा कि मतलब मेरी फैमिली पर क्या बीतेगी, मेरे रिश्तेदारों पर क्या बीतेगी। जब इंसान कोई इंतहाई कदम उठाता है ना सर, तो उस वक्त उसको हालात का जबर जो है ना वो मजबूर कर देता है। हालात का जो जबर है वो इतना जालिम होता है कि वो इंसान को किसी तौर भी नहीं रोकता कि आपने ये काम नहीं करना, क्योंकि जब इंसान के दिल में, दिलो दिमाग में वो चीज़ चल रही होती है, वो गर्दिश कर रही होती है कि मैंने ये कदम उठाना, तो फिर इंसान वो कदम उठा लेता है। उन्होंने जब खुदकुशी की है तो यही बताया गया ना कि उन्होंने अपने सबॉर्डिनेट गनमैन से उन्होंने गन छीनी। गन उन्होंने बल्कि छीनी क्या, गन उन्होंने मांगी और मांग कर जो है वो उन्होंने खुदकुशी कर ली। अब इसकी कुछ रीजंस जो हैं, इसकी कुछ वजूहात मैं आपके सामने रखूंगा। एक बताया गया कि जी वो ओवरबर्डन थे, बहुत ज़्यादा काम कर रहे थे, ड्यूटी से ज़्यादा वो जो है वो टाइम हार्ड स्पेंड कर रहे थे। तो एक वजह तो ये बताई गई कि वो डिप्रेशन का शिकार हो चुके थे। और जब बंदा ओवरबर्डन होता है ना, जब वो नौकरी करके ज़्यादा ओवरबर्डन हो जाता है तो सर उसको एकदम डिप्रेशन का अटैक हो जाता है, क्योंकि जब इंसान की नींद ही पूरी नहीं होगी, जब इंसान अपने ड्यूटी हॉर्स से फ्री होने के बाद घर जाता है तो वो खुद को, बॉडी को रिलैक्स करता है। तो जब इंसान ओवरबर्डन होगा तो फिर इस तरह का कदम वो उठा सकता है। फिर दूसरी इसकी रीज़न ये दी गई कि उनकी प्रमोशन का रोला था, उनकी प्रमोशन का जो है ना वो मामला था और वो मेंटली तौर पर बहुत फ्रस्ट्रेटेड थे, बहुत डिप्रेशन का शिकार थे कि उनकी प्रमोशन नहीं हो रही और उनको प्रमोट क्यों नहीं किया जा रहा। ये एक वजह हो सकती है जो सुनने में आ रही है। और ये पता चला कि जी जो उनकी प्रमोशन का मामला था इसको उन्होंने दिल पर लिया, वो दिल बर्दाश्ता हुए, उसके बाद उन्होंने इंतहाई कदम उठाया और जो इंतहाई कदम उठाया वो उनकी खुदकुशी का सबब बना, उन्होंने खुदकुशी कर ली। फिर ये भी बताया गया कि जो वो गाड़ी में बैठे हुए थे, शराय दस्तूर से वो सेरीना के करीब उनकी गाड़ी जा रही थी, तो उधर ही ये वाक़या जो है वो पेश आ गया कि उन्होंने खुद जो है अपने आप को गोली मार के उन्होंने अपनी ज़िंदगी का खात्मा कर लिया। अब ये बहुत सी चीज़ें हैं। बहरहाल ये भी बताया गया कि जो उनको थ्रेटन कॉल मौसूल हुई
اس تھریٹن کال نے ان کو اس حد تک مجبور کر دیا کہ ان کو یہ قدم اٹھانا پڑا. اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جی ان کو ایک جو کال آئی تھی وہ کال کے بعد، اب وہ کال کس کی ہو سکتی ہے؟ بہت سے لوگ یہ سوال کر رہے ہیں کہ وہ کال کس کی ہو سکتی ہے، کیونکہ وہ جو کال ہے اس کے مطابق کہا جا رہا ہے کہ جی انہوں نے یہ قدم اٹھایا. اب وہ کال کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی آئی جی اسلام آباد کی تھی، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی کسی اور کی کال تھی. اب اس کی تحقیقات فردر ہوں گی تو پتہ چلے گا. بہرحال یہ ایک بڑا افسوسناک واقعہ ہے. اس کی ڈیٹیلز میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرنے جا رہا ہوں. بڑی امپورٹنٹ ڈیٹیلز ہیں، اور ڈیٹیلز کچھ ایسے ہیں کہ یہ خبر ہے جی ایس پی عدیل اکبر صاحب نے خودکشی کی ہے یا نہیں، ایک سوالیہ نشان ہے. آپریٹر کو حراست میں لے لیا گیا، آپریٹر کو حراست میں لے لیا گیا. واقعے کو خودکشی یا حادثہ قرار دینا قبل از وقت. آئی جی اسلام آباد کہہ رہے ہیں اسلام آباد میں ایس پی عدیل اکبر نے خودکشی کی یا نہیں. ایس پی کی پراسرار موت کی تفتیش جاری ہے. عدیل اکبر کے آپریٹر کو حراست میں لے لیا گیا. پوسٹ مارٹم رپورٹ کے مطابق گولی سر میں سامنے سے لگی. عدیل اکبر کی نماز جنازہ پولیس لائنز میں ادا کی گئی. اسلام آباد پولیس کے ایس پی I9 عدیل اکبر شاہراہ دستور پر گولی لگنے سے جاں بحق ہو گئے. موت اپنی ہی گاڑی کے اندر گولی چلنے سے ہوئی. واقعہ خودکشی یا حادثہ؟ سوالات اٹھ گئے. پیمز میں ہونے والی پوسٹ مارٹم کی ابتدائی رپورٹ کے مطابق گولی پیشانی پر سامنے سے لگی اور کھوپڑی کے عقب سے باہر نکل گئی. دماغ کا شدید متاثر ہونا موت کی وجہ. تحقیقات کے لیے ڈی جی سیف سٹی کی سربراہی میں اعلیٰ سطح کی 3 رکنی کمیٹی بنا دی گئی. تفتیش کا آغاز ڈرائیور سے ہو گیا. اب جب پولیس انٹروگیٹ کرتی ہے نا اس طرح کے معاملے پر، فردر پروسیڈ کرتی ہے، تو پھر پولیس بہت سی چیزوں کا سراغ لگاتی ہے. ابھی انہوں نے تفتیش جو کی ہے وہ ڈرائیور سے کی ہے کہ ڈرائیور ان کے ساتھ تھا اور ڈرائیور کے ساتھ وہ بیٹھے ہوئے تھے. ظاہری بات ہے وہ شرائع دستور سے سرینا کی طرف گاڑی جا رہی تھی اسلام آباد میں. تو اس وقت یہ جو جائے وقوع کے اوپر جو یہ سارا معاملہ تھا اس کی پولیس انٹیروگیشن کر رہی ہے، تفتیش کر رہی ہے. تفتیش کا آغاز ڈرائیور سے ہو گیا. ایس پی عدیل اکبر کی ٹیم کے آپریٹر کو حراست میں لے لیا گیا. تمام سیف سٹی کی فوٹیجز حاصل کر لی گئیں. خودکشی کی خبریں زیر گردش آنے پر آئی جی اسلام آباد نے کہا کہ فوری طور پر کوئی حتمی نتیجہ اخذ نہیں کیا جا سکتا. عدیل اکبر کی نماز جنازہ پولیس لائنز میں ادا کرنے کے بعد میت آبائی علاقے کاموکی میں تدفین کے لیے ورثاء کے حوالے کر دی گئی. 1 سال کی شیر خوار بچی بھی عدیل اکبر کے سوگواران میں شامل ہے. بہت افسوس کی بات ہے کہ ایک ایسا کمپیٹنٹ پولیس آفیسر جس کو یہ انتہائی قدم اٹھانے کا خیال آیا، جس نے یہ انتہائی قدم اٹھایا اور اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیا. سر کہنا تو بہت آسان ہے، اور اس لیے کہ ہم لوگ کہتے ہیں کہ جی ایک انسان خودکشی کر رہا ہے اور خودکشی حرام ہے، لیکن اس کے پیچھے ریزنز کیا ہوتی ہیں یہ انسان کو پتہ ہوتا ہے. بہرحال نہیں کرنی چاہیے تھی، کیونکہ رب تعالیٰ جو ہے وہ ناراض ہوتا ہے اس طرح کہ جب انسان کوئی انتہائی قدم اٹھاتا ہے، جب اس طرح کا انسان کوئی فیصلہ کرتا ہے تو رب تعالیٰ تو ناراض ہی ہوگا نا، کیونکہ خودکشی کو اسلام میں حرام قرار دیا گیا. لیکن سر بہت مشکل وقت ہے یہ، اور جو ان کی فیملی پر بیت رہا ہے. میں کوئی ایسی بات نہیں کرنا چاہتا، اور بہت ویل ریپیوٹڈ شخص تھے، بہت اچھے انسان تھے اور نفیس آدمی تھے. لوگ ان کی تعریف کرتے ہیں، لوگ کہتے ہیں کہ وہ بہت عزت دار انسان تھے. بہرحال زندگی کا خاتمہ کیا. زندگی نے ان کو کس حد تک مجبور کیا، کیا چیزیں تھیں جنہوں نے ان کو یہ انتہائی قدم اٹھانے پر مجبور کر دیا اور انہوں نے اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیا. یہ تو سر وہ انسان جانتا ہے جس کے اوپر بیتری ہوتی ہے. یہ وہ انسان جانتا ہے جس نے ان حالات کو فیس کیا ہوتا ہے. بہرحال ہم بڑی آسانی سے بات کر دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. بہرحال بہت افسوس کی اور بہت جو ہے وہ سمجھ لیں کہ دکھ کی گھڑی ہے. ہم ان کے لیے، ان کی مغفرت کے لیے دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور ان کے لواحقین، ان کی اہلیہ اور ان کے تمام عزیز و اقارب کو صبر و جمیل عطا فرمائے. اپنی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجیے گا. انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پہ ملاقات ہوگی.
اپنا بہت خیال رکھیے گا، آل آنے کے بعد۔